अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे और ईमान के बेहतरीन हालात में होंगे। आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल पर और अपने इस वीडियो में आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ, आप सभी का वेलकम करती हूँ। आज का हमारा उन्वान है मखारिजुल हुर्फ। सबसे पहले जानते हैं मखारिजुल हुर्फ किसे कहते हैं। मखरज का लुग़वी मायना है निकलने की जगह और इस्तिलाही मायना लेटर को पढ़ते वक्त जिस जगह आवाज रुक जाए उसे मखरज कहते हैं। आज की वीडियो ज़रा सी लंबी होंगी लेकिन आप आखिर तक बने रहिए क्योंकि हर एक हुर्फ का हर एक लेटर का मखरज जानना बहुत ज़रूरी है। इंशाल्लाह मैं आज आपको हुर्फे तहज्जी यानी मुफरदात यानी अलग अलग हुर्फ को मुफरदात कहते हैं, इन सब का मखरज बताऊंगी जो कि 29 लेटर्स है। चलिए नाजरीन आज के सबक का आगाज करते हैं। ये जो है मैंने ये तस्वीर वाला PDF लिया है क्योंकि छोटे हो या बड़े तस्वीर के जरिए आसानी से समझ में आता है। जी देखिए आज का पहला हुर्फ है हमारा अलिफ। अलिफ अलिफ का कोई मखरज नहीं होता, ये मुंह के खाली हिस्से से अदा होता है। देखिए तस्वीर में, जल्दी पढ़ेंगे। अलिफ अलिफ अलिफ। देखिए जी, देखिए आगे का हुर्फ है हमारा बा। बा इसको 2 काउंट्स इतना खींचेंगे, ज्यादा नहीं खींचना है, सिर्फ 2 काउंट्स। बा। इसका मखरज देखिए, दोनों होठों के गीले हिस्से से बा अदा होता है। देखिए तस्वीर में, ये जो अपने होठ है, होठों के गीले हिस्से से बा अदा होता है। इन सब लेटर्स के काउंट से, और जिसको किसी किसी को 2 काउंट्स इतना खींचना है, किसी किसी को 5 to 6 काउंट इतना खींचना है। जब आएगा मैं तब आपको बताते जाऊंगी। जी देखिए आगे का हुर्फ है ता। ता ता ये 2 काउंट्स इतना खींचेंगे। जी देखिए इसका मखरज जुबान की नोक को सामने के 2 दांतों के जड़ में लगाने से ता अदा होता है। देखिए यहाँ पर तस्वीर में, जुबान की नोक को सामने के 2 दांतों के जड़ में लगाने से ता अदा होता है। ता के बाद है सा। इसके 2 काउंट से इसे हल्का पढ़ेंगे। सा सा। देखिए जुबान की नोक को सामने के 2 दांतों के किनारे में लगाने से सा अदा होता है। देखिए फिर तस्वीर में, जुबान की नोक को, जुबान की जो नोक है, जुबान की नोक को सामने के 2 दांतों के किनारे, जो हमारे सामने के 2 दांतों के किनारे हैं, वहां पर लगाने से सा अदा होता है। जीम जीम। देखिए जीम के ऊपर यहाँ पर मद है। मद का मतलब होता है खींचना। इसे 5 to 6 काउंट इतना खींचेंगे, ज्यादा नहीं खींचेंगे। जीम जीम। जी देखिए इसका मखरज जुबान के बीच का हिस्सा को ऊपर के तालू में लगाने से जीम अदा होता है। देखिए तस्वीर में, जुबान के बीच का हिस्सा, ये जो जबान है हमारी, तो जुबान के बीच का हिस्सा ऊपर के तालू में लगाने से जीम अदा होता है। उसके बाद वाला लेटर से हमारा हा। हा हम हलवा कहते ना, हलवा, हलवे में किस तरह हवा बाहर की ओर निकलती है, उसी तरह ये हा बोलते टाइम हमारी मुंह से हवा बाहर की ओर निकलेंगी। हा। इसके 2 काउंट से देखिए, हलक के बीच के हिस्से से हा अदा होता है। इसको अदा करते वक्त मुंह से हवा बाहर की तरफ आती है। जी देखिए यहाँ पर हमारे हलक के 3 हिस्से हैं। पहला नीचे वाला हिस्सा, सेकंड दरमियानी वाला हिस्सा और ऊपर वाला हिस्सा। तो ये जो बीच वाला हिस्सा होता है वहां से हा अदा होता है। इसमें हमारे जो मुंह से हवा बाहर निकलेंगी। जी देखिए उसके बाद है खौ। खौ। जी देखिए इसका मखरज हलक के ऊपर वाले हिस्से से खौ अदा होता है।
یہ جو ہمارا حلق ہے، حلق کا اوپر والا حصہ، سوکھا حصہ، وہاں سے خو ادا ہوتا ہے. اس میں یہ جو خو ہے، خو کو ادا کرتے ٹائم ایک خردری آواز آئیں گی، خ خ. اس کے بعد والا لیٹر ہے دال دال دال. اس کے اوپر مد آنے کی وجہ سے اس کا کاؤنٹس ہوگا 5 to 6. جی دیکھیے، زبان کی نوک کو سامنے کے 2 دانتوں کے جڑ میں لگانے سے دال ادا ہوتا ہے. جی دیکھیے تصویر میں، زبان کی نوک، یہ جو ہے زبان کی نوک سامنے کے 2 دانتوں کے جڑ میں لگانے سے دال ادا ہوتا ہے. دال. زبان کی نوک کو سامنے کے 2 دانتوں کے کنارے میں لگانے سے دال ادا ہوتا ہے. رو. زبان کے کنارے کو سامنے کے 4 دانتوں کے مسوڑوں میں لگانے سے رو ادا ہوتا ہے. تصویر میں دیکھیے، میں نے تصویر والا PDF اس لیے لیا ہے تاکہ آپ کو مخرج آسانی سے تصویر کے ذریعے سمجھ میں آ سکے. زا. زا کو ہم سختی سے پڑھیں گے. زبان کی نوک کو نیچے کے 2 دانتوں کے جڑ میں لگانے سے زا ادا ہوتا ہے. زا کے بعد ہے سین. سین. سین میں ایک سیٹی جیسی آواز ہوں گی اور سین کو ہم سختی سے پڑھیں گے. سین ادا ہوتا ہے زبان کی نوک کو نیچے کے 2 دانتوں کے جڑ میں لگانے سے سین ادا ہوتا ہے. شین. شین دیکھیے کہاں سے ادا ہوتا ہے، زبان کے بیچ کے حصے کو اوپر کے تالو میں لگانے سے شین ادا ہوتا ہے. سود. زبان کی نوک کو نیچے کے 2 دانتوں کے جڑ میں لگانے سے سود ادا ہوتا ہے. دود. زبان کی کروٹ کو اوپر کے داڑوں میں لگانے سے دود ادا ہوتا ہے. دیکھیے تصویر میں. اور تو ادا ہوتا ہے زبان کی نوک کو سامنے کے 2 دانتوں کے جڑ میں لگانے سے تو ادا ہوتا ہے. سا، زال اور زو کا مخرج سیم ہے کہ زبان کی نوک کو سامنے کے 2 دانتوں کے کنارے میں لگانے سے زو ادا ہوتا ہے. عین. حلق کے مطلب گلے کے درمیان والا حصہ مطلب بیچ والے حصے سے عین ادا ہوتا ہے. غین. حلق کے مطلب گلے کے اوپر والے حصے سے غین ادا ہوتا ہے. فا. سامنے کے 2 دانتوں کے کنارے کو نیچے کے ہونٹ کے اندر کے حصے مطلب گیلے حصے کو لگانے سے فا ادا ہوتا ہے. فا. قوف. زبان کی جڑ کو چھوٹی زبان کے پیچھے کے حصے سے لگانے پر قوف ادا ہوتا ہے. کاف. زبان کی جڑ کو اوپر کے تالو میں لگانے سے کاف ادا ہوتا ہے. کاف. لام. زبان کے کنارے کو سامنے کے 4 دانتوں کے مسوڑوں میں لگانے سے لام ادا ہوتا ہے. لام. میم. دونوں ہونٹوں کے سوکھے حصے سے میم ادا ہوتا ہے. نون. زبان کے کنارے کو سامنے کے 4 دانتوں کے مسوڑوں میں لگانے سے
نون ادا ہوتا ہے. واو. دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے اور نہ ملانے سے واو ادا ہوتا ہے. ہا. حلق کے نیچے والے حصے سے ہا ادا ہوتا ہے. ہا. حمزہ. حلق کے مطلب گلے کے نیچے والے حصے سے حمزہ ادا ہوتا ہے. یا. زبان کے بیچ کے حصے کو اوپر کے تالو میں لگانے سے یا ادا ہوتا ہے. یا. آج ہم نے پورے 29 حروفوں کے مخرج دیکھے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں انہی 29 حروفوں کی شکلیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.